आप देख रहे हैं पाकिस्तानी खबरों, तज्जियों, तबसरों और अंदरूनी कहानियों पर मुश्तमिल शो इरफान हाशमी और इब्राहिम राजा के साथ दो टोक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम दो टोक में खुशामदीद कहता हूं। और हमारे साथ मौजूद हैं इब्राहिम राजा साहब। राजा साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का फैसला कर लिया गया है और सदर आरिफ अलवी, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी और फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ बानी पीटीआई इमरान खान पर भी आर्टिकल 6 का इतलाक होगा। ये फैसला किया गया और एक रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भेजा जाएगा। राजा साहब, ये फैसला हुकूमत ने ऐसे वक्त में किया जब मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला आया और ऐसा लग रहा है कि हुकूमत ये कर नहीं रही, इनसे सब कुछ करवाया जा रहा है। आज अता तारड़ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें अखलाकियात की बात से उन्होंने आगाज किया और फिर उन्होंने अखलाकियात से शुरू होकर सियासी दहशतगर्दी पर मामला खत्म किया। और यह सियासी दहशतगर्दी किसकी तरफ से की गई? ये अता तारड़ और उनकी जमात और उनके इत्तेहादियों की तरफ से की गई है। अखलाकियात का वो दर्स दे रहे थे और इस दर्स में वो क्या कहते हैं कि पाकिस्तान और पीटीआई एक साथ नहीं चल सकते। ये इल्जाम लगाया गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की क़यादत के ऊपर। और फिर उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने के लिए केस दायर करेगी। ये फैसला तमाम इत्तेहादी जमातों से मुशावरत के बाद किया गया। वज़ीर इत्तलात ये भी कहते हैं कि आईनी शिकों के हवाले से हमारे पास पॉइंट्स मौजूद हैं। हुकूमत और इत्तेहादी जमातों ने मिलकर नज़रसानी अपील में जाने का फैसला भी किया। एक तो मखसूस नशिस्तों में भी जा रहे हैं और इसके अंदर ये जो इन्होंने फैसला किया है तहरीक इंसाफ पर पाबंदी का। साहब, इसमें ना कोई 7 से 8 ऐसे आईनी नकात हैं जिसे शायद अता तारड़, आजम नजीर तारड़ या फिर अशतर उसाफ या इनके जो पार्टी के दीगर लोग हैं, इन्होंने इसको गौर से नहीं पढ़ा। और फिर फारूक चनाक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में और जितने भी उनके आईनी माहिरीन वहां पर मौजूद हैं, वो भी शायद इस अमर को समझने से कासिर हैं कि सरकार आर्टिकल 6 की जो बात है वो हालात डिफरेंट होते हैं जिसमें आर्टिकल 6 लगता है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी के ऊपर जो पाबंदी की बात की जा रही है, ये भी हालात डिफरेंट होते हैं। राय साहब, इसमें जो पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि अगर तो हुकूमत किसी आमिर की होती, कोई जनरल ज़िया बैठा होता, कोई जनरल परवेज मुशर्रफ बैठा होता, कोई जनरल अयूब होता या कोई और होता, तो हम ये कह सकते थे कि फलां पार्टी पर पाबंदी लगा दी जाए, मैं आइन को नहीं मानता। लेकिन यहां पर यह पहली दफा हुआ कि एक जमहूरी हुकूमत, उसे कहें चले फॉर्म 47 वाली, लेकिन एक ऐसी सियासी जमात जो इस वक्त इख्तिदार के अंदर मौजूद है और वो अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर एक दूसरी जमात के खिलाफ ये सब कुछ करने जा रही है। राय साहब, इसके पीछे भी आपको पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट लगती है और ये तहरीक इंसाफ जो गलती कर रही है, ये गलती इनसे करवाई जा रही है और इसका खमियाजा इनको बहुत जल्दी भुगतना पड़ेगा। देखें हाशमी साहब, इसके अंदर 2 बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हैं। इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के मुतल्लिक भी एक बड़ी खबर है, वो खबर भी अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करते हैं। लेकिन पहले, क्या तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लग सकती है और किसी जमात पर पाबंदी लगाने का आईनी और कानूनी तरीकाकार क्या है? सबसे पहले तो ये जो अताउल्लाह तारड़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि हमसे मुराद ये है कि ये कठपुतली हुकूमत, ये फॉर्म 47 वाली हुकूमत जिसने प्री पोल रिगिंग और ऑपरेशन की रात, इलेक्शन की रात ऑपरेशन करने के बाद भी कुल मिलाकर 17 नशिस्तें हासिल की, ये पाबंदी लगाने जा रहे हैं किस जमात पर जिसने 2/3 से ज्यादा अक्सरियत हासिल की और असल में 200 के करीब नशिस्तें हासिल की। तो अताउल्लाह तारड़ असल में ये कह रहे हैं कि हमारी जो कठपुतली हुकूमत है और शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ, जो कि असल में लंदन से सिर्फ हुक्मरानी करने के लिए कभी कभार पाकिस्तान आते हैं, ये पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम पर पाबंदी लगाने जा रहे हैं। अब हाशमी साहब, पाबंदी लगाने का जो तरीकाकार है वो ये होता है कि सबसे पहले तो इलेक्शन कमीशन किसी जमात को बतौर जमात कलअदम करार दे दे, बतौर जमात किसी जमात को
इंतखाबात लड़ने से रोक दे और उसकी कानूनी और आईनी हैसियत खत्म कर दे, जो कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर जैसा सियासी तौर पर इस्तारतन मैं कह रहा हूं कि बदबूदार तरीन शख्स भी तहरीक इंसाफ को कलअदम नहीं कर सका। तहरीक इंसाफ से बल्ले का इंतखाबी निशान छीना गया, लेकिन तहरीक इंसाफ को कलअदम नहीं किया जा सका। उसके बाद एक तरीकाकार ये होता है कि नेक्टा, जो कि पाकिस्तान के अंदर इंसदाद दहशतगर्दी के लिए एक इदारा बनाया गया था, कि नेक्टा के जरिए किसी तंजीम को, किसी जमात को कलअदम करार दिया जाए, जैसा कि एक वक्त में तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी साहब को कलअदम शख्सियात की फहरिस्त में डाला गया और फिर तहरीक लब्बैक को भी कलअदम करार दिया गया। लेकिन उसके बाद एक जो मुज़ाकरात का प्रोसेस हुआ, तो तहरीक लब्बैक जिसकी सियासी हैसियत पीटीआई के मुकाबले में कुछ भी नहीं है, यानी उसका अपना एक मजहबी तशख़्ख़ुस है, मजहबी वोट है, लेकिन पीटीआई जितनी बड़ी सियासी जमात है उसके सामने उसका कोई सियासी तशख़्ख़ुस नहीं है, तो तहरीक लब्बैक को भी कलअदम जो है वो नहीं किया जा सका। अब उसके बाद सिर्फ इतना काफ़ी नहीं है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा जैसा कोई ज़र खरीद गुलाम मरियम नवाज का, चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा जैसा कोई इस्टेब्लिशमेंट का घटिया सा आलाकार उठे और किसी भी मुल्क की सबसे बड़ी जमात या पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात को अचानक अपने कलम से वो कलअदम करार दे दे, ये तरीका कार नहीं है। इसके लिए इनको एक रेफरेंस लेके जाना पड़ेगा सुप्रीम कोर्ट में, और अल्लाह की शान है वो रेफरेंस किसके थ्रू लेके जाना पड़ेगा, वो लेके जाना पड़ेगा ऐवान सदर के थ्रू, जहां पर बैठे हुए आसिफ अली जरदारी, जिनकी अपनी जो रिप्यूट है वो ये है कि वो मिस्टर 10% है, पूरी दुनिया में उनकी करप्शन के चर्चे हैं, और उनके नाम के साथ सदर लिखते हुए पढ़ते हुए शर्म आती है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क का जो सदर है वो आसिफ अली जरदारी नाम के एक ऐसे शख्स हैं जिनकी करप्शन के मुतल्लिक नीदरलैंड में कोर्स में किताबें पढ़ाई जाती थी कि ये शख्सियत जो है ये किस तरह से करप्शन में मुलविस रही है। अच्छा, अब अगर एक सदारती रेफरेंस बन भी जाए, यानी पहले इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल कर लिया जाए, तहरीक इंसाफ को कलअदम कर दिया जाए इलेक्शन कमीशन के जरिए, फिर एक सदारती रेफरेंस अगर सुप्रीम कोर्ट में पेश किया जाए, तो सुप्रीम कोर्ट के जो जज साहिबान हैं, क्या वो रोटी को चोची कहते हैं कि वो इस कठपुतली हुकूमत के कहने पर तहरीक इंसाफ को अगर आप इजाजत दें, राय साहब अगर आप इजाजत दें तो ग्राउंड्स क्या लेंगे? बेशक मैं ऐड कर दूं, आपके ही आर्गुमेंट में 3 चीजें ऐड कर दूं आपके लिए। जो आपका कमेंट है उसी को आगे लेकर मैं जाऊंगा। जो बुनियाद बनाई गई है अता तारड़ साहब की तरफ से, एक उन्होंने फॉरेन फंडिंग की बात की है कि फॉरेन फंडिंग, गैर मुल्की फंडिंग आपके पाकिस्तान में आती रही और दुश्मन से आप फंडिंग लेते रहे। राय साहब, यहां पर आपको साबित ये करना पड़ेगा कि ममनुआ फंडिंग पाकिस्तान में आई और ममनुआ फंडिंग किसने दी। अगर आप उस केस को उठाकर देखें ना राय साहब, तो किसी ने $50 दिए हैं, किसी ने 500, यानी जो मैक्सिमम रकम थी वो 300-400 से आगे नहीं गई। अब एक नोटिफिकेशन और एक जो कॉज लिस्ट है वो जारी की गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, और इलेक्शन कमीशन ने जो फाइनेंशियल विंग है उसकी तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, और अब ये समाअत होने जा रही है। लग यही रहा था कि इलेक्शन कमीशन इसी बुनियाद के ऊपर सवाल करेगी और फिर फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आएगा। नंबर 1 जो केस है राय साहब, आइन की खिलाफ वर्जी और आइन तोड़ने में कोई फर्क तो होता है ना। आइन तोड़ने वाले बहुत सारे आमिर आए, आपने आइन तोड़ा, उनके खिलाफ आर्टिकल 6 के हवाले से कार्रवाई नहीं हुई। आइन तोड़ने में और खिलाफ वर्जी में फर्क यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पार्लिमान का जो वजूद है, फिर आप उससे भी नफी करने जा रहे हैं। बहुत सारी ऐसी चीजें ऑर्डिनेंस की शक्ल में आती हैं, बहुत सारे ऐसे कवानीन बनाए जाते हैं जिन्हें आप सुप्रीम कोर्ट में या आला अदलिया में जाकर चैलेंज करते हैं, और आप ये कहते हैं कि यह आइन से मुतसादिम है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि आइन शिकनी का जो आर्टिकल 6 वाली आपने बात कर दी अता तारड़ साहब ने, क्या तमाम पार्लिमान के ऊपर भी आर्टिकल 6 पे लगेगा? जो अदालतें हैं वो जब आइन के खिलाफ कोई काम हुआ उन्होंने भी फैसले दिए, और फिर बाज फैसले ऐसे भी आए जो आइन से मुतसादिम थे,
اور پھر اپیلیٹ ٹرائبونلز کے اندر یعنی بڑی عدالتوں میں جا کر ہائی کورٹ کے ججز کے فیصلوں کو بھی ریورس کیا گیا. تو کیا آرٹیکل 6 پھر ان کے اوپر بھی لگے گا؟ میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر بھی آپ کمنٹ کر دیں. اور پھر یہ جو جہاں تک تعلق ہے اس پوری گیم کا، حکومت پریشر میں ہے اور پریشر میں یہ غلطیاں کر رہی ہے. دیکھیں ہاشمی صاحب، جو فارن فنڈنگ کیس ہے وہ تو عملی طور پر اڑ چکا ہے. اگر فارن فنڈنگ کیس کی بنیاد پر تحریک انصاف کو کالعدم کرنا ممکن ہوتا تو الیکشن سے پہلے تحریک انصاف سے بلہ چھیننے کے بجائے پوری تحریک انصاف کو فارن فنڈنگ کیس میں کالعدم کیا جا چکا ہوتا. فارن فنڈنگ کیس میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں کی بطور جماعت تحریک انصاف نے تو جتنے شواہد اور جتنے ثبوت فراہم کیے، ان کے ریکارڈز میں تو کوئی بے ضابطگی نہیں، لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کسی قسم کے شواہد فراہم نہیں کر سکے. اور ان کے ریکارڈز میں تو اتنی بے ضابطگی ہے کہ اگر فارن فنڈنگ کے معاملے پر کسی جماعت کو کالعدم کرنا ہو تو سب سے پہلے نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے یہ کالعدم ہوتے ہیں. تو فارن فنڈنگ کیس جو ہے وہ دفن ہو چکا ہے. اس کے متعلق یہ جو عطا اللہ تارڑ کہہ رہے ہیں کہ اس کی بنیاد پہ ہم کالعدم کروائیں گے، یہ نہیں ہو سکتا. دوسرا کہ جی ریاست کے ساتھ غداری یا 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، تو 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے عطا اللہ تارڑ جو ہے یہ یک طرفہ فیصلہ، یہ کچھ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس یا فل کورٹ نہیں ہے کہ یہ فیصلہ کریں گے کہ عمران خان صاحب نے کوئی ریاست کے ساتھ غداری کی. 9 مئی کے حوالے سے جتنے بھی کیسز اب تک چلے ہیں، اگرچہ سپریم کورٹ نے عمران خان صاحب کی پچھلے سال مئی سے جو ایک پٹیشن سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، موجود ہے، اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا، لیکن ادروائز 9 مئی کے حوالے سے پی ٹی آئی کے رہنماؤں پر جتنے مقدمات بنے ہیں تقریباً تمام مقدمات میں جج صاحبان یہ فیصلہ دے چکے ہیں کہ اس قسم کے کوئی شواہد نہیں ہیں کہ یہ کوئی منظم احتجاج تھا یا منظم طریقے سے کسی جگہ پہ توڑ پھوڑ کی گئی یا اس کے پیچھے کوئی کسی کا تختہ، یا جیسے یہ کٹ پتلی حکومت آرمی چیف کے کندھے پر رکھ کے بندوق چلاتی ہے اور خواجہ آصف نے یہ کہا کہ یہ تو آرمی چیف کا تختہ الٹانے کی سازش تھی. اگر یہ آرمی چیف کا یا فوج کا تختہ الٹانے کی سازش تھی تو کیا یہ اتنی بڑی جماعت ہے تحریک انصاف، اس کے لوگ نہتے نکلتے؟ کسی فوٹیج میں دکھائیں کہ ان کے لوگوں کے پاس کوئی رائفلز موجود ہوں، کوئی گنز موجود ہوں. پاکستان جیسی آرمی جو کہ اتنی بڑی آرمی ہے، اس کے خلاف لڑنے کے لیے کیا لوگ نہتے نکلے تھے؟ بغیر ہتھیاروں کے نکلے تھے، اور وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہم بغیر ہتھیاروں کے کوئی پاک آرمی کے خلاف یہ آپریشن کر لیں گے. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ کوئی اس نیت سے نکلا ہو کہ ہم نے یہ کوئی فوج کا تختہ الٹانا ہے، یہ آرمی چیف کا تختہ الٹانا ہے. یہ ایک احتجاج تھا جو کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد، یعنی عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد 9 مئی کو ایک احتجاج ہوا. اس سے پہلے جب بی بی کی شہادت ہوئی تو پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی. میں اس وقت جیو نیوز میں پریس ایڈیٹر کے طور پر کام کر رہا تھا، اور یہ تمام حالات میں نے اپنے آنکھوں سے دیکھے کہ پاکستان کو کھنڈر بنا دیا گیا. تو کیا پیپلز پارٹی کو کالعدم کر دیا گیا؟ پیپلز پارٹی کے اوپر پابندی لگا دی گئی. اور سب سے اہم بات یہ ہاشمی صاحب کہ یہ جو نام نہاد صدارتی ریفرنس کی بات کر رہے ہیں، یہ پہلی سماعت کے اندر سپریم کورٹ اٹھا کے باہر پھینک دے گی. یہ سپریم کورٹ جو ہے اب جسٹسفائی جیسا کہ سپریم کورٹ نہیں رہی، جنہوں نے اپنی ایکسٹینشن کے لیے ہر قسم کا زور لگایا کہ پی ٹی آئی کو 78 نشستیں نہ ملیں. اور اوپر سے اب دیکھ لیں جو میں نے کہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے متعلق ایک اور خبر کہ جیسے ہی خواجہ آصف نے یہ کہا کہ صرف اس میں چیف جسٹس کی ایکسٹینشن نہیں ہونی تھی، یعنی جو عدالتی فیصلہ آیا پی ٹی آئی کو 78 نشستیں واپس کرنے کا، اس کے متعلق انہوں نے کہا کہ یہ بڑا بھیانک فیصلہ ہے. اس کے نتیجے میں صرف چیف جسٹس کو ہم نے ایکسٹینشن نہیں دینی تھی بلکہ فوجی افسران کو بھی ایکسٹینشن دینی تھی. اس سے تاثر یہ لیا گیا کہ آرمی چیف کو بھی ایکسٹینشن دینی تھی. اور اب اس سلسلے میں جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں ان کو اغوا کیا جا رہا ہے. ایک ایم این اے کے بیٹے کو اغوا کر کے اس کی والدہ کو اس پر تشدد کر کے اس کی چیخیں سنوائی گئی. تو یہ اس وقت پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. اب یہ جو کہہ رہے ہیں اس کو ایک اور خبر کے ساتھ ملا کے پڑھیں. یہ جو عطا اللہ تارڑ نے ہنگامی پریس کانفرنس کی ہے اس کو ایک اور خبر کے ساتھ ملا کے پڑھیں، کیونکہ اس پریس کانفرنس سے صرف 16 گھنٹے پہلے عمران خان صاحب نے ایک میڈیا ٹاک کی جس کو پاکستانی میڈیا نے نشر تو نہیں کیا
لیکن وہ ٹاک جو ہے وہ عالمی میڈیا کی ہیڈ لائن بن گئی, 5-7 ہزار ویلاگز اس کے اوپر بن گئے, ٹویٹر پر اس پر ٹرینڈ بن گئے, سوشل میڈیا پر ٹاپ ٹرینڈ چلتا رہا, جس میں انہوں نے کہا کہ جنگل کا بادشاہ جو ہے وہ میری اہلیہ کو اس وقت ٹارگٹ کر رہا ہے, اور اس وجہ سے ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ ان کا یہ خیال ہے, یعنی آرمی چیف کی جانب اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آرمی چیف کا یہ خیال ہے کہ چونکہ میں نے ان کو ان کے عہدے سے ہٹایا اور ان کو یہ شک ہے کہ میری اہلیہ نے اس کی سفارش کی, اس وجہ سے وہ میری اہلیہ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو جیسے ہی عمران خان صاحب نے یہ ہارڈ کور قسم کی گفتگو کی, اس کے اگلے دن عطا اللہ طارق جو ہیں یہ اسکرین پر نمودار ہو گئے, اور اس کے بعد انہوں نے یہ پریس کانفرنس کی, کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ. ہاشمی صاحب یہ تحریک انصاف کو کلعدم کرنے کی بات کر رہے ہیں, یہ 25 کروڑ عوام ہر اس شخص کو, ہر اس کردار کو, ہر اس ادارے کو, ہر اس جج کو کلعدم کر چکے ہیں جس نے تحریک انصاف کو کلعدم کرنے کی کوشش کی. کسی بھی جماعت کے پیچھے اتنی بڑی تعداد میں اگر عوام کھڑے ہوں, اس جماعت کو آپ کلعدم کر ہی نہیں سکتے. آپ دیکھیں کہ جناب باجوہ نے تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کو مائنس کرنے کی کوشش کی. لوگوں نے جناب باجوہ کو اٹھا کے تاریخ کی, میں استارتن کہہ رہا ہوں کہ ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا, اور وہ خود مائنس ہو گئے. چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ پاکستان کی تاریخ کے 3 سب سے بدبودار اور قابل نفرت سیاسی طور پر کرداروں میں شامل ہو گئے. جسٹس فائز عیسیٰ کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ دیکھ لیں. بالکل ٹھیک ہے, جسٹس فائز عیسیٰ جو ہے اس کے اوپر ریئیکشن بھی لے لیں. پاکستان کے 3-4 جو سب سے غیر مقبول کردار ہیں ان میں شامل ہیں. تو یہ ہاشمی صاحب یہ کوئی 2-4-5 لوگوں, لاکھ لوگوں کا ملک نہیں ہے, کوئی چھوٹا سا جزیرہ نہیں ہے کہ یہ چھوٹا سا جزیرہ ہے کہ 2-4-5 لاکھ لوگوں کا ملک ہے جہاں پہ لوگوں کو آپ قابو کر لیں گے. یہ 25 کروڑ لوگوں کا ملک ہے. ان 25 کروڑ لوگوں کو نہ تو آپ بحیرہ میں غرق کر سکتے ہیں, نہ آپ ان کو بارڈر کراس کر کے کوئی انڈیا بھیج سکتے ہیں, نہ آپ ان کو قطاروں میں کھڑی کر کے گولی مار سکتے ہیں. اس لیے یہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے, آپ کر کے دیکھ لیں, یہ یہاں پہ سری لنکا والے حالات پیدا ہو جائیں گے, اور ان حکمرانوں کو لوگ گھسیٹ کے ان کے ایوانوں سے نکال کے وہی اشر کریں گے جو کہ سری لنکا میں لوگوں کے ساتھ کیا گیا, اور پھر ان کو فوجی طیاروں میں ان کے حکمرانوں کو ملک سے فرار. اچھا رائے صاحب, بیرسٹر علی ظفر نے اس کے اوپر ایک ریئیکشن دیا ہے, میں چاہ رہا ہوں کہ اس کو اس حوالے سے بھی ہم دیکھیں گے. پاکستان تحریک انصاف کا پہلا رد عمل اس کے اوپر آ گیا, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ قانون میں ایسی کوئی اجازت نہیں ہے کہ حکومت کو کوئی پارٹی پسند نہ ہو تو وہ اس پر پابندی لگا دے. اگر کوئی سیاسی جماعت کسی دشمن ملک کے ساتھ مل کر کام کرتی ہے تو اس پر پابندی کے لیے سپریم کورٹ سے اجازت لینی پڑے گی. سیاسی جماعتوں پر پابندی کے فیصلے ہمیشہ عامروں کے دور میں ہوئے, کسی جمہوری حکومت نے ایسا فیصلہ نہیں کیا. پی ٹی آئی نے یہ بھی کہا, یعنی ان کا موقف ہے کہ قانون میں پابندی کی کوئی گنجائش نہیں, اور اگر یہ حرکت کریں گے تو عدالتیں موجود ہیں, لہٰذا ہم عدالتوں کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. آرٹیکل 6 کی بات کرنے والوں نے شاید قانون نہیں پڑھا. آرٹیکل 6 کا مقدمہ نہیں بن سکتا. پارلیمنٹ میں بنائے گئے قانون کو بھی عدلیہ کہتی ہے کہ خلاف آئین ہے. کیا ان کے اراکین پر آرٹیکل 6 کی کاروائی ہوگی؟ ہیونگ سیڈ دیٹ رائے صاحب, ایک تو کاروائی کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا. میرا جو سوال آپ سے یہ ہے رائے صاحب کہ حکومتیں انڈر پریشر آگے سب کچھ کیا ہے اور ان سے کروایا جا رہا ہے. اگر آپ حد کی عزت قانون کی بات کی جائے, پنجاب میں ان کے خلاف کل کوئی استعمال ہوگا, جو آئی ایس آئی کو اختیار دیا گیا کہ فون ٹیپ کر سکتے ہیں, حکومت نے بڑی آسانی سے کر دیا, لیکن کل کو یہ قانون انہی کے خلاف استعمال ہو رہا ہوگا. حکومت یہ غلطیاں کر رہی ہے, اور جب آپ ڈیل کرتے ہیں نا, تو ڈیل اگر آپ کو ایک نئی زندگی سیاسی آپ کو مل جاتی ہے تو اس کی آپ کو قیمت بھی ادا کرنا پڑتی ہے, اور قیمت اب اس طرح ادا کی جا رہی ہے. آج بات ہونی چاہیے تھی پاکستان کی ہیڈ لائنز رائے صاحب یہ ہوتی نا کہ مہنگائی پر کیسے قابو پانا ہے, آئی ایم ایف کی ڈیل ہو گئی, پاکستان کے لیے آگے کیا ہے, بجلی کے بل زیادہ آ رہے ہیں, اس کو قابو ہم نے کیسے کرنا ہے. لیکن آج کی ہیڈ لائن یہ بن گئی, خبر یہ بن گئی کہ پاکستان تحریک انصاف جو سب سے مقبول جماعت ہے, ہم اس پر پابندی لگانے جا رہے ہیں. حکومت پریشر میں اس حد تک چلی گئی ہے رائے صاحب کہ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی, اور تحریک انصاف جس کو انڈر پریشر کرنا چاہتی تھی ان کو پریشر میں لاتے لاتے حکومت اب خود انڈر پریشر ہو گئی ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں 3 قسم کے پریشر ہیں اس وقت شہباز شریف پر. سب سے بڑا پریشر تو یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو 78 نشستیں ملنے کے بعد پی ٹی آئی سنگل لارجسٹ پارٹی بن گئی ہے, آئینی ترمیم کرنا ناممکن ہو گیا ہے.
आईनी तरमीम नहीं होगी तो आर्मी चीफ की एक्सटेंशन भी नहीं होगी और चीफ जस्टिस फायज ईसा की एक्सटेंशन करना भी नामुमकिन हो जाएगा। दूसरी जानिब अमरीकी कांग्रेस की करारदाद आ चुकी है, अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट आ चुकी है और अब यूरोपीय यूनियन यानी यूरोपियन पार्लियामेंट के अंदर भी पाकिस्तान में फ्रॉड इलेक्शन के मुतल्लिक एक रिपोर्ट आने वाली है। दूसरा प्रेशर यह है कि पाकिस्तान की इकॉनमी मुकम्मल तौर पर कोलैप्स हो चुकी है और आज बिजली में की टैरिफ में 7.5 रुपए बुनियादी इजाफा करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अवाम अब इनसे सियासी इख्तलाफ राय करने के बजाय शरीफ खानदान से सियासी नफरत करती है और इनको पता है कि किसी भी वक्त अगर मिड टर्म इलेक्शन हो गया तो इस्टेब्लिशमेंट अब अगर पहले से 20 गुना ज्यादा जोर भी लगा ले शरीफ खानदान को इलेक्शन जितवाने के लिए तो ये इलेक्शन किसी सूरत जीत नहीं सकेंगे। और तीसरा प्रेशर ये है कि अब ISI के जरिए और खुफिया एजेंसियों के जरिए ये जजेस को धमका कर जिस तरह से इमरान खान साहब के खिलाफ और अपने हक में फैसले ले रहे थे, तो अब जज साहिबान वो दबाव लेने के लिए तैयार नहीं है। अब जिस जज को धमकाया जाता है वो एक खत लिख देता है कि ISI के ऑफिशियल जो हैं ये मुझे धमका रहे हैं इमरान खान साहब के खिलाफ फैसला लेने के लिए। तो अदालतों की जानिब से भी दबाव है, सहाफियों सिविल सोसाइटी की जानिब से दबाव है, इंटरनेशनल मीडिया का दबाव है और पूरी दुनिया में शहबाज शरीफ की हुकूमत पाकिस्तान की रियासत के मुंह पर कालक मलवा रही है हर रोज। और पाकिस्तान के लोग जो हैं वो इनसे सियासी तौर पर नफरत करते हैं। इनको सियासी तौर पर पाकिस्तानी अवाम ठिकाने लगा चुकी थी, इनको सियासी तौर पर निशाने इबरत बना चुकी थी 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में। ये तो फिर एस्टेब्लिशमेंट ने इनको दोबारा से पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत किया, लेकिन इस पूरी सूरत-ए-हाल में सबसे ज्यादा प्रेशर एस्टेब्लिशमेंट पर आ रहा है। आप देखें कि अदालतों के जज साहिबान एस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करते हैं, ISI का नाम लेते हैं। जब मुल्क में महंगाई होती है तो लोग शरीफ खानदान को कोसने के बजाय ये कहते हैं कि देखें इन्हें एस्टेब्लिशमेंट ये जानते बूझते हुए लेके आ गई कि इन्होंने 30 साल से डिलीवर नहीं किया था और लूट मार की थी। तो इसलिए इमरान खान साहब के जितने मुखालफीन हैं, जस्टिस फायज ईसा, इलेक्शन कमीशन, एस्टेब्लिशमेंट, कठपुतली हुकूमत, जरदारी खानदान और वो तमाम अनासिर जो इमरान खान साहब के खिलाफ काम कर रहे हैं, वो इस वक्त जबरदस्त दबाव में है और इस दबाव के नतीजे में ये फुलझड़ियां छोड़ी जा रही हैं कि तहरीक इंसाफ को कलअदम कर दिया जाएगा। ये एक मरतबा फिर जलीलो रसवा होंगे सियासी तौर पर सुप्रीम कोर्ट जाके, जैसे ये कह रहे हैं कि अब हमने ये फैसला भी किया है कि अब मखसूस नशिस्तों के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे और अपील दायर करेंगे। ये अब जस्टिस फायज ईसा को मजीद एक मोहरे के तौर पर इस्तेमाल नहीं कर सकते। जितना फायदा उठाना था उन्होंने उठा लिया है। जस्टिस मंसूर अली शाह और बाकी जज साहिबान को यह समझ आ गई है कि ये जो जस्टिस फायज ईसा को इस्तेमाल कर रहे थे इसके पीछे असल गेम क्या थी। राय साहब, आखिर में हम सुनने वालों को ये भी खबर दे दें कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जलसा करने की दरखास्त मंजूर कर ली है और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने अपने फैसले में ये कहा कि चीफ कमिश्नर के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत जिस सिलसिले में एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद PTI के वकील शोएब शाहीन ने दलाइल दिए और वजारत दाखिला का नुमाइंदा भी अदालत में पेश हुआ और एडवोकेट जनरल ने मुहर्रम चल रहा है, मुहर्रम के बाद आप जलसा कर लें। शोएब शाहीन ने जो मौक़िफ़ अपनाया कि F9 पार्क में हमने सैकड़ों जलसे किए, आज तक कोई मसला नहीं हुआ। इलेक्शन के बाद मुझ पर दहशतगर्दी की दफात समेत 7 मुकदमा दर्ज हुए। इस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि जलसा करना उनका आईनी हक है, मैं उनकी दरखास्त मंजूर करता हूं। अमन व अमान के कानून पर आपने लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक बर्बाद कर दिए। वजारत दाखिला से सवाल किया कि वजारत दाखिला जलसे से मुतल्लिक क्या कहती है। नुमाइंदा वजारत दाखिला ने जवाब दिया कि वजारत दाखिला भी मुहर्रम की 40वीं के बाद जलसे का कह रही है। मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि अभी मुहर्रम का कहा जा रहा है, बाकी सबको पता है कि कौन क्या कर रहा है और किसके कहने पर ये सब कुछ किया जा रहा है। राय साहब, इजाजत मिल गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी की बात हो रही है। देखना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रेफरेंस जाएगा तो आसिफ अली जरदारी या उनका कोई नुमाइंदा, पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी है वफाक के अंदर, क्या वो भी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इस तरह ही इसी जुबान में बात की जाएगी, क्योंकि
پاکستان تحریک انصاف پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ کل کو کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ بھی اتحاد جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے، چونکہ ماضی میں یہ کوشش کر چکے ہیں، تو یہ ایک انٹرسٹنگ فیکٹر ہوگا پیپلز پارٹی کی حد تک۔ ویورز، یہ شو تھا آج کا ہمارا، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ مجھے اور ابراہیم بارے صاحب کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ اللہ نگہبان۔